बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, टॉक टुडे में खुश आमदेद। मैं हूँ एहतशाम रहमान। नाज़रीन, अफ़गानिस्तान से अमरीकी फ़ौजियों के इनखला के हवाले से जो डेडलाइन है वो तो 31 अगस्त की दी गई है, लेकिन उससे पहले आज अब से कुछ देर कबल जो वाक़यात हुए हैं ये बहुत बड़ा सवालिया निशान उठा रहे हैं अमरीकी फ़ोर्सेज़ के इनखला के हवाले से। और आपको ताज़ा तरीन ख़बर से आगाह कर रहे हैं कि अफ़गानिस्तान के दारुल काबुल में वाक़ एयरपोर्ट के करीब अब से कुछ देर कबल दूसरा धमाका हुआ है। 2 धमाके हुए जिसके नतीजे में अब तक की जो इतलात हैं 13 अफराद जाम बहक और 3 अफराद जख्मी हो चुके हैं। रूस के मीडिया ने दावा किया है कि दूसरा धमाका काबुल एयरपोर्ट के मरकजी दरवाजे के करीब हुआ है, जिसमें बच्चों समेत 13 अफराद जाम बहक हुए हैं। एक तालिबान ओहदेदार का यह बताना है कि धमाका एयरपोर्ट से मुत्तसिल होटल के करीब हुआ है, जिसमें तालिबान के मुतादिद गार्ड्स भी जख्मी हुए हैं। होटल में बड़ी तादाद में बरतानवी शहरियों के मुकीम होने के हवाले से भी इतलात हैं। इससे कबल एयरपोर्ट के मशरकी दरवाजे पर भी धमाका हुआ था और इसमें 15 अफराद के जख्मी होने के जबकि कई अफराद के हलाक होने की इतलात सामने आई। पहले धमाके के बाद इटली के फौजी तैयारे पर फायरिंग भी की गई, ताहम तैयारे को नुकसान नहीं पहुंचा। ये तो अब तक की ताज़ा तरीन डेवलपमेंट है अफगानिस्तान के हवाले से। और गुज़श्ता रोज़ी ज़बीहुल्लाह मुजाहिद साहब की जानिब से जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई थी, पूरी दुनिया में उसकी पज़ीराई हुई। तालिबान की जानिब से अमन के क़याम के लिए कोशिशें जारी थी। और वादी पंजशेर के हवाले से अगर बात की जाए तो वहाँ पर भी फोर्सेज को भेजी तालिबान की जानिब से बदरी 313 के दस्ते को भेजा गया, लेकिन बातचीत के जरिए तालिबान मसला हल करने की कोशिश कर रहे थे। दूसरी जानिब अमरीका की जानिब से इंदिया दिया गया था कि कोई इस तरह का वाक़या हो सकता है। इन तमाम मामलात पर बात करेंगे। हमारे साथ स्टूडियो में सीनियर तजियाकार हाफिज ज़ैन अली साहब तशरीफ फरमाए। हाफिज साहब अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम एहतशाम भाई, बहुत शुक्रिया। हाफिज साहब, कैसे देखते हैं अब से कुछ देर कबल जो 2 धमाके हुए हैं, एक ऐसी सूरत हाल में कि जब अमरीका के इनखला के हवाले से बातचीत हो रही है और तालिबान की जानिब से कहा गया था कि ये जो है रेड लाइन होगी, और अमरीका की जानिब से इंदिया दिया गया था कि अलकायदा समेत दीगर ग्रुप जो है वो काबुल एयरपोर्ट को भी टारगेट कर सकते हैं। देखिए, पहले तो बड़ा ही एक अफसोसनाक वाक़या है। जब से काबुल का कंट्रोल अफ़गान तालिबान ने संभाला है, उसके बाद एक पहला बड़ा वाक़या जो है वो एहतशाम साहब हमें नज़र आया। दूसरी इंपॉर्टेंट बात एहतशाम साहब आप यहाँ पर निगलेक्ट ना करें कि कल बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन ने ऑलरेडी अपने तमाम सिटीजन्स जो इस वक्त काबुल के अंदर हैं उनको ये वार्न कर दिया था कि वो काबुल एयरपोर्ट का रुख ना करें। आज मेरी तकरीबन 2 वहाँ पे जर्नलिस्ट हैं, सुमेरा खान और अनस मलिक, उन दोनों से सुबह मेरी बात हुई थी तो वो मुझे ये बता रहे थे कि जितने भी यूएस सिटीजन्स हैं या डिप्लोमेट्स हैं या जो उनके फौजी इस वक्त इनखला के लिए काबुल एयरपोर्ट की जानिब जाते हैं, उन तमाम को कल रात जब ये इंस्ट्रक्शंस मिली थी उसके बाद अमेरिकन कोई सिटीजन डिप्लोमेट काबुल एयरपोर्ट पर मौजूद नहीं था। हाफिज साहब, कदर कलामी की इबादत, हमें अब्दुल्ला हमीद गुल साहब ने ज्वाइन किया है, उनको भी हम खुश आमदेद कहते हैं और गुफ्तगू का सिलसिला जारी रखेंगे। हाफिज ज़ैन साहब से भी, अब्दुल्ला हमीद गुल साहब से भी हाफिज ज़ैन साहब हम जानना चाहेंगे। अस्सलाम वालेकुम अब्दुल्ला हमीद गुल साहब। जी वालेकुम अस्सलाम, आप खैरियत से हैं? सर अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त। आपसे कुछ देर कबल 2 धमाके हो गए, हम ये जानना चाह रहे हैं कि कौन सी ऐसी कुव्वतें हैं जो अब काबुल के एयरपोर्ट को टारगेट कर रही हैं। अभी हाफिज ज़ैन साहब ने जो गुफ्तगू का आगाज किया, उन्होंने कहा कि जो बाइडेन की तरफ से इंदिया दिया गया था कि कोई दहशतगर्द गिरोह काबुल एयरपोर्ट को टारगेट कर सकता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया आपका। देखें, दहशतगर्द ग्रुप जो हैं वो तो वहाँ मौजूद हैं, इसमें तो कोई शक नहीं है कि जमातुल अहरार, टीटीपी, दाइश और दीगर इस किस्म की ETIM, UIM, ये सारी वहाँ मौजूद हैं और ज़ाहिर है किसी मकसद के लिए मौजूद हैं। अब ये बताइए कि माजी में इन ग्रुपों को लड़ने के लिए सवाए मुल्ला अख्तर मंसूर के क्या कोई आपको ऑपरेशन नज़र आया? जो तालिबान के साथ हुआ, तालिबान ने उनके खिलाफ ग्रुप्स बनाए दाइश को लड़ने के लिए, लेकिन क्या अमेरिका ने कोई बनाया? तो क्यों नहीं बनाया? फिर इसी तरीके से कुन्नड़ के अंदर जब मुल्ला फजलुल्लाह और दीगर उनके साथी बैठे हुए थे तो फिर वहाँ उसी से चंद किलोमीटर के फासले पे एक बाकायदा नूरिस्तान के अंदर वहाँ उन्होंने अपना हेडक्वार्टर बनाया हुआ था। CIA, रॉ, मोसाड, NDS का जो है वो एक ज्वाइंट ऑपरेशनल हेडक्वार्टर था, जिसके अंदर बैठ के न सिर्फ वाखान कॉरिडोर के जरिए चाइना में शरारत करने की कोशिश की जाती थी बल्कि पाकिस्तान में भी दहशतगर्द भेजे जाते थे। मसला यह है कि आपको मालूम है सिक्योरिटी एजेंसीज हमेशा पहले ही कुछ वार्निंग शॉट्स जो होती हैं वो दे दिए जाते हैं। आज जैसे लेट्स से के पाकिस्तान के हालात हैं, अफगानिस्तान की सूरत हाल की वजह से तो तमाम जो है वो मजहबी जो जगह हैं उनको
अपने टारगेट के ऊपर दे दिया हुआ है, उनको रेड अलर्ट जारी कर दिए हैं। इसी तरीके से बड़े इज्तिमात के लिए जो है वो रेड अलर्ट कर दिए गए, और जो हमारी वीवीआईपी पर्सनैलिटीज हैं उनके लिए भी रेड अलर्ट जो है वो जारी हुए हैं। ये तो एक नॉर्मल सी बात है, लेकिन असल मसला ये है कि इस टाइम पे क्या वहाँ काबुल में हुकूमत बन चुकी है, क्या उसको एक्सेप्टेंस आ चुकी है, क्या दुनिया ने जो है वो तस्लीम कर लिया, क्या ये हकीकत नहीं है कि ये धमाके कोई पहली दफा हुए? क्या माजी के अंदर जब अमेरिका पूरी तरह से काबुल था अपने 48 ममालिक समेत और 3.5 लाख अफगान फौज के साथ और सिविल कॉन्ट्रैक्टर 1,10,000 सिविल कॉन्ट्रैक्टर्स के साथ और अपनी 1,48,000 फौज के साथ, तो क्या वो तब धमाके रोक पाया था? तो तब तो नहीं धमाके रोक पाया। तो इसलिए इसका ब्लेम शिफ्ट करके और उन तालिबान की तरफ मेरे ख्याल में इसका इशारा करना ये गलत बात है। लेकिन अब्दुल्ला हमीद गुल साहब, अभी हाफिज जैन साहब भी फरमा रहे थे कि जो बाइडन की जो स्टेटमेंट है इस तरह के वाकयात के हवाले से खदशात का इज़हार उन्होंने पहले कर दिया, क्या उनको मालूम था कि ऐसा होना है? और फिर तालिबान की जानिब से ये कहा गया कि ये डेडलाइन 31 अगस्त की हमारे लिए रेड लाइन है, इसके बाद किसी अमरीकी को यहाँ पर बर्दाश्त नहीं करेंगे। जी बिल्कुल, डेडलाइन के बाद अगर ये धमाका होता तो जाहिर है इसके ऊपर फिर मेरे ख्याल में दूसरा मतलब निकाला जा सकता था। लेकिन जो बाइडन की स्टेटमेंट तो ये भी है कि उन्होंने कहा था कि वो जो जंग थी वो ओसामा बिन लादेन की शहादत के बाद खत्म हो गई थी। तो मुझे ये बताइए कि फिर उसके बाद 10 साल जो तकरीबन रहे तो उसका जिम्मेदार कौन है? उस दौरान जो अमवात हुई उनका जिम्मेवार कौन है? उनके जो दरमियान में पाकिस्तान का जो जानी और माली नुकसान हुआ और दीगर खिताई ममालिक बिल समेत अफगानिस्तान के अंदर जो तालिबान और अफगान कौम का हुआ उसका जिम्मेदार कौन है? क्योंकि जंग तो उनके मुताबिक खत्म हो गई थी। तो हम जो बाइडन साहब की किस स्टेटमेंट को दुरुस्त समझे? क्या उस स्टेटमेंट को अमेरिका की दुरुस्त समझे जिसमें उन्होंने कहा था 9/11 के बाद कि तालिबान जो है वो दहशतगर्द है, या उस स्टेटमेंट को समझें जिसमें उन्होंने तालिबान को एक्सेप्ट कर लिया, दोहा में मुज़ाकरात किए, तो दोहा के अंदर मुज़ाकरात के अंदर आप और मैं तो बैठे नहीं थे, पाकिस्तान या ईरान या दीगर ममालिक तो सिग्नेटरी थे नहीं, तो फिर सिग्नेटरी कौन था? सिग्नेटरी जो थे वो तालिबान थे और दूसरी तरफ अमेरिका था। तो अमेरिका ने एक्सेप्ट किया। तो पहले वो गलत थे कि पहले तालिबान दहशतगर्द थे और बाद में तालिबान दहशतगर्द नहीं थे। इस दौरान में जो है वो अबू गरैब बने, उसके अंदर जो है वो रेंडिशन कैंप बने, उसके अंदर जो है बागराम जैसा अकूबत खाना बना, उसके अंदर जो है ग्वांटानामो बे बना। उसका जिम्मेदार कौन है? ये देखिए ना, ये अगर जो बाइडन साहब की स्टेटमेंट को देख लिया जाए तो फिर वो बताए ना कि सिक्योरिटी के इंतजाम तो उनके पास हैं। इस टाइम पे 6,000 अमेरिकन ट्रुप्स बैठे हुए, इस टाइम पे बरतानिया के ट्रुप्स बैठे हुए, इस टाइम पे जर्मनी, फ्रांस और दीगर ममालिक के, नॉर्वे के ट्रुप्स बैठे हुए हैं। तो फिर जिम्मेदारी किसकी तो है? अब्दुल्ला हमीद गुल साहब, क्या अगर कॉन्स्पिरेसी थ्योरी की बात की जाए तो हम कह सकते हैं कि ये CIA का किया जा रहा है और हो सकता है कि वो अपने मकासद हासिल करना चाह रहे हो और तालिबान के ऊपर सारा मलबा और ब्लेम के लिए, ये सारी ब्लेम गेम के लिए ये सारा एक्ट किया गया? मैं सिर्फ CIA को मोरद इल्जाम नहीं ठहराऊंगा, मैं तमाम उन एजेंसीज को वहां मोरद इल्जाम ठहराऊंगा जो नहीं चाहती थी किसी सूरत वहां जाने के लिए। क्या ये हकीकत नहीं है कि ड्रग ट्रैफिकिंग जो है वो दुनिया की 93% वहां पहुंच गई, जबकि खुद इंटरनेशनल रिपोर्ट्स हैं कि जब मुल्ला उमर की वहां हुकूमत कायम हुई तो 0% के ऊपर पॉपी ग्रोथ आ गई, यानी कि उस टाइम ड्रग ट्रैफिकिंग 0 के ऊपर आ गई है। मैं नहीं कह रहा, ये अमेरिका की अपनी रिपोर्ट है जो कह रही है। तो फिर उसके बाद दुनिया की 93% जो ड्रग ट्रैफिकिंग थी वो उनके मुल्क से कैसे हो गई? क्या ये हकीकत नहीं है कि जितना ये कौन सा जो ये जो अमेरिका के साथ दूसरे ममालिक हैं उनके अंदर ड्रग ट्रेड कौन करवा रहा है? क्या हकीकत नहीं है कि जितनी भी वॉर्स हुई हैं उसको जो है वो ड्रग मनी से जो है वो फैसिलिटेट करवाया गया CIA की जानिब से? ये तो दुनिया की तारीख लिखी हुई है, उठाएं किताबें, उसके अंदर भरा पड़ा हुआ है अमेरिका के ये सारे अज़ाइम और जो अमेरिका करता है। लेकिन मसला ये है कि दीगर ममालिक के कुछ ऐसी एजेंसीज हैं, कुछ ऐसे ग्रुप्स हैं, कुछ ऐसे लोग भी हैं जो कहते हैं कि हमें बनाया गया और अभी हमें जो है वो बिल्कुल खाली खुली छोड़ के ये भाग रहे हैं। तो जाहिर है उनकी एक रिजेक्टमेंट भी हो सकती है, इस बात को भी आप जो है वो बिल्कुल इससे कतई नजर नहीं कर सकते। एग्जैक्टली। अब्दुल्ला हमीद गुल साहब हमारे साथ ही रहिएगा, हमारे साथ हाफिज जैन साहब भी हैं, वो कुछ इन्फॉर्मेशन हमारे साथ शेयर कर रहे थे, उनकी अफगानिस्तान में जर्नलिस्ट से गुफ्तगू हुई। जी हाफिज जैन साहब। मैं शाम साहब आपको ये बता रहा था कि सुबह तकरीबन 2 वहाँ पे सहाफ़ियों से मेरी जब बातचीत हुई थी तो उन्होंने आज सुबह मुझे अनस मलिक, वहाँ पर रिपोर्टर हैं, आपने ज़बीउल्लाह मुजाहिद साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी उनको देखा होगा, वो कई सवाल भी कर रहे हैं। उन्होंने आज जब मुझसे सुबह बात की, नॉर्मली मैं उनसे रोज़ाना बातचीत करता हूँ अफगानिस्तान सिचुएशन की अपडेट लेने के लिए, उन्होंने कहा आज जो है
وہ کابل کا انوائرمنٹ تھوڑا سا ڈیفرنٹ لگ رہا ہے. آج لگ رہا ہے کہ کچھ کیوس سی صورتحال ہے. آپ کو پتہ بڑی ارجنسی میں آج ایویکویشن پروسیس ہوا. کل رات کو قطر نے جس طرح وہاں پر انخلا کا کام شروع کیا وہ بھی بڑا ایک رات گئے ایک عجیب سا واقعہ تھا. اور اس کے بعد بائیڈن ایڈمنسٹریشن کی جانب سے یہ بیان آنا. عبداللہ حمید گل صاحب جو بات کر رہے تھے نا وہ 100% درست ہے. دیکھنا یہ ہے کہ اس جگہ پر شکست کھا کر جا کون رہا ہے. کون کون سی ایسی خفیہ ایجنسیز ہیں جن کو اب شکست کا سامنا کرنا پڑا. وہ کیا صرف CIA ہے, وہ کیا بھارت کی خفیہ ایجنسی را ہے, اور ان کے ساتھ کون سی ایسی ایجنسیز ہیں جنہوں نے وہاں پر بلینز آف ڈالرز کی انویسٹمنٹ کی اور اب وہ وہاں پر امن نہیں آنے دینا چاہتے. دیکھیے اس وقت جو وادی پنجشیر کی صورتحال ہے, آپ نے اپنے انٹرو میں کہا تھا کون ہے اس وقت جو وادی پنجشیر کے اندر جو وہاں پر لوگ موجود ہیں ان کو ویپن سپلائی کر رہا ہے. اسرائیل کا میڈیا یہ تسلیم کرتا ہے کہ وہاں پر اسرائیلی ویپن بھی استعمال ہو رہا ہے. اب اس ریجن کے اندر کون ہے جو اسرائیل کا ویپن استعمال کرتا ہے؟ بھارت استعمال کرتا ہے. تو کون ہے جو افغانستان کے اندر اس وقت سچویشن کو کنٹرول میں نہیں دیکھنا چاہتا؟ وہی نہیں دیکھنا چاہتا جس کے ملینز آف ڈالرز وہاں پر ضائع ہو رہے ہیں. اسی وجہ سے دیکھنا یہ ہوگا کہ افغان طالبان کی حکومت جو ظاہر ہے کہ 31 اگست کا انتظار کیا جا رہا ہے, جو وہاں کے لوگ بھی بتا رہے ہیں کہ اس سے پہلے وہ اپنی باقاعدہ گورنمنٹ اناؤنس نہیں کر رہے. 31 اگست کے بعد وہ جب اپنی پوری ایک ہرارکی اناؤنس کریں گے تو اس کے بعد تو جو بڑے بڑے دنیا کے ممالک ہیں ان کے پاس تو آپشن نہیں رہے گا کوئی کہ افغانستان کے اندر افغان حکومت کو تسلیم کرے, اور تسلیم کرنا پڑے گا. چائنا جو ہے وہ انڈیکیشنز دے چکا ہے, رشیا دے چکا ہے, پاکستان آپ کو پتا ان کا سٹانس بڑا کلیئر ہے. اس کے بعد وہ ممالک جنہوں نے وہاں پر انویسٹمنٹ کی تھی اور انویسٹمنٹ ڈوب گئی, وہ اپنے مقاصد کو صحیح استعمال نہیں کر سکے, وہ تو کیوس چاہیں گے وہ کسی بھی صورت میں ہو. اور کابل میں آج کا جو دھماکے ہوئے شام صاحب, یہ بہت بڑا پیغام ہے کہ افغان طالبان کی حکومت کو کون لوگ ہیں جو تسلیم نہیں کرنا چاہتے, کون ہے جو بدامنی چاہتے ہیں. اب سب کو پتا افغانستان میں بدامنی کا مطلب ہے پاکستان اور اس پورے خطے کے اندر بدامنی. بالکل صحیح. عبداللہ حمید گل صاحب, کیا مقاصد ہو سکتے ہیں؟ جیسا کہ حافظ زین صاحب نے فرمایا کہ یہ جاننا ضروری ہے کہ کون لوگ ہیں کہ جو افغانستان کی حکومت کو تسلیم نہیں کرنا چاہتے. آپ کے خیال میں کیا محرکات تھے اور کیا مقاصد اچیو کیے گئے ہیں ان دو دھماکوں کے ذریعے سے, اور آئندہ آنے والے دنوں میں طالبان کے حوالے سے صورتحال کیا بندی دکھائی دے رہی ہے؟ وہی سیدھی سی بات ہے, حافظ زین صاحب نے بتا دیا ہے. وہ ان کی بے عزتی ہوئی ہے, ان کی جو ہے ہیوملیشن ہوئی ہے. اینجلینا جولی کہہ رہی ہے کہ مجھے امریکن شہری ہونے کے اوپر شرم محسوس ہو رہی ہے. ان کا میڈیا بول رہا ہے, ان کے لوگ جو ہے وہ ان کے سامنے سیاہ پٹیاں باندھ کے بیٹھے ہوئے ہیں وائٹ ہاؤس کے. آپ دیکھیں اللہ کا بندے, آپ سیدھی بات ہے. جنرل میک کرسٹل, جنرل میک ملن اور یہ جو تیسرا جو جنرل ابھی یہ جو رات کی تاریکی میں بھاگا, کیا نام ہے اس کا, اسکاٹ ملر, ان کی پتلونیں اتر گئی ہیں. سیدھی سی بات ہے, ان کی بے عزتی ہوئی ہے. دنیا کی طاقتور ترین آرمی جو ہے ان لوگوں سے ہاتھ گئی ہے جن کا نہ آتا تھا, نہ پتا تھا, نہ ٹھکانا تھا, نہ شکل کسی نے دیکھی تھی اور آج تک نہیں دیکھی تھی. کمال کر رہے ہیں. تو اب اس کا انہوں نے کوئی نہ کوئی تو دکھانا ہے نا, ٹینٹرم جس کو کہتے ہیں. ایک بچے کو جب آپ ادھر کرتے ہیں تو وہ کچھ نہ کچھ تو غصہ دکھاتا ہے. مسئلہ یہ ہے کہ وہ یہ غصہ دکھانے کے لیے, اور پھر وہ لوگ جن کو لگا کہ یار ہمارے اوپر تو شب خون مار دیا گیا, ہمیں تو پہلے کہا گیا, اوپر چڑھایا گیا, ہمیں تو بتایا گیا کہ ہم تو پتہ نہیں کیا کر دیں گے, زمین آسمان کے کلابے میں لا دیں گے, اور اب اچانک رات کی تاریکی میں یہ چھپ چھپا کے بھاگ رہے ہیں, تو ہمارا کیا بنے گا کل؟ یہ سیدھی سی بات ہے. بھارت کو مصیبت پڑ گئی ہے, بھارت کے اندر صفحہ ماتم بیچ گیا ہے. اب تو آپ دیکھنا, آپ یہ جو میرے والد کے حوالے سے, جنرل حمید گل رحمۃ اللہ کے حوالے سے, جی اللہ تعالیٰ جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے انہیں, اور پاکستان فوج کی جو عزت ہو رہی ہے, اور جو پاکستان کا پوری دنیا چھوڑ دے نا پاکستان کو, ہم تو اپنی فتح کو کبھی ماننے کے لیے تیار ہی نہیں ہے. پوری دنیا مان رہی ہے, جانے تو جانے, باغ ہی نہ جانے, گل تو سارا جانے ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ یہ ساری بات جو ہے پوری دنیا جانتی ہے کہ پاکستان اور پاکستان کی ISI اور پاکستان کے عظیم جرنیل اور پاکستان کے جو ایک عوام اور ہماری ایک بہتر اسٹریٹجی جو ہے, اس نے انڈیا کا اور پوری دنیا کا بیڑا غرق کر کے رکھ دیا ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ آج آپ دیکھیں گے چند دنوں میں آپ کے اندر یہاں میڈیا کے اوپر, پاکستانی میڈیا پہ, میں آج آپ کو بریک کر رہا ہوں نیوز کہ پاکستانی میڈیا پہ چند چینل اور چند ایسے اینکر
جو کرتے ہیں مغرب سے پیسہ لیتے ہیں. باقاعدہ CIA اور را نے پیسہ مغرب کے زدہ کچھ ٹی وی اینکرز کو دے دیا ہوا ہے آلریڈی. سوشل میڈیا کے کچھ ایکٹیوسٹ کو دے دیا. ان کا کام یہ ہے کہ یہ جو فتح ہے جو پاکستان کے کھاتے میں لکھی جا رہی ہے, جس میں جنرل حمید گل کا نام آ رہا ہے. جنرل حمید گل کون ہے؟ جنرل حمید گل کوئی کیا ایک انڈیویجول شخصیت؟ نو. جنرل حمید گل پاکستانی فوج کا سپاہی ہے, پاک فوج کا چہرہ ہے. بالکل وہ پاکستانی ISI کا چہرہ ہیں. ان کو ملائن کیا جائے, ان کی کردار کشی کی جائے, اس فتح کو جو ہے شکست کی بات بتائی جائے, اس کے اندر جو ہے وہ کیڑے نکالے جائیں بجائے. لیکن عبداللہ حمید گل صاحب, ہم سیلوٹ پیش کرتے ہیں پاک فوج کو, اپنی ISI کو, حمید گل صاحب مرحوم کو, اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. ان کا وہ انٹرویو بھی ہماری نظروں کے سامنے ہے اور ان کے الفاظ کی گونج جو ہے وہ آج بھی کانوں کی پردوں سے سماعت کر رہی ہے کہ وہ وقت تھا کہ جب دنیا دیکھے گی کہ ہم نے امریکہ کی مدد سے روس کو شکست دی, اور پھر ایک وقت وہ بھی آئے گا کہ جب ہم دنیا دیکھے گی کہ ISI نے امریکہ کی مدد سے امریکہ کو شکست دی, اور آج وہ وقت آ چکا ہے. الحمدللہ, یہی تو میں آپ سے گزارش کر رہا ہوں. ابھی یہ حافظ صاحب بیٹھے ہوئے, پوچھیں ان سے کیا میں غلط کہہ رہا ہوں؟ اچانک آپ دیکھنا کہ کچھ دن کے بعد پاکستانی فوج کو, پاکستانی ISI کو, پاکستان کے جرنیلوں کو, جنرل حمید گل کو بدنام کرنے کی ایک باقاعدہ پیڈ کیمپین پیسے دے دیے گئے ہیں. میں نے آپ کو یہ نہیں کہا کہ دیے جا رہے ہیں, دے دیے گئے ہیں. اور یہ میری بات آپ لکھ لیں کہ آپ کو چند جو ہے بکاؤ مال جو ہے وہ آپ کو یہ کرتا ہوا نظر آئے گا, کیونکہ ہمارے پیٹ میں مروڑ اٹھ رہے ہیں. لیکن عبداللہ حمید گل صاحب, ہماری قوم جو ہے وہ بڑی باشعور اور سمجھدار ہو چکی ہے, اور وہ ایسے نوٹنکیوں کا جو منجن ہے وہ بکنے نہیں دے گی اب انشاءاللہ تعالی. نہیں, انشاءاللہ تعالیٰ آسمان کا تھوکا جو ہے وہ منہ پہ آتا ہے. لیکن میں آپ کو اس لیے بتا رہا ہوں, ہماری ایک عظیم فتح ہے الحمدللہ. یہ فتح ایک نظریے کی ہوئی ہے. یہ فتح جو ہے وہ کوئی صرف امریکہ کے خلاف یا روس کے خلاف نہیں ہوئی, یہ اسلام کی فتح ہے. عبداللہ حمید گل صاحب, اسے اسلام کی فتح قرار دینا چاہیے, اور پوری دنیا جو ہے وہ دیکھ رہی ہے کہ کتنے پرامن طریقے سے کابل فتح ہوا. کوئی جو ہے وہ جانی نقصان نہیں ہوا, لیکن وہ علاقہ جو امریکہ کی حدود میں تھا, جو امریکہ کے کنٹرول میں تھا, ہلاکتیں تو وہاں پر ہوئی ہیں. دیکھیں سر, میں آپ کو سیدھی دو باتیں بتاؤں کہ آپ ذرا غور کریں کہ ماضی میں روس تھا اور دنیا بائی پولر تھی. اس ٹائم پہ روس کے مقابلے میں کہا جاتا تھا کہ جی امریکی مدد آئی تو اس وجہ سے جو ہے مجاہدین جو تھے وہ فتح یاب ہو گئے. وہ سٹنگر میسائل آیا تو اس نے جو ہے وہ تبدیل کر دیا. اچھا, ان کے مقابلے مجاہدین کا لفظ تھا. مجاہد بہت بڑا عزت والا لفظ ہوتا ہے. بے شک. اب یہ آیا کہ امریکہ دنیا میں واحد سپر پاور ہے, یونی پولر ورلڈ ہے, اور اس کے اندر جو ہے وہ آج کوئی مائی کا لال یہ کہہ دے کہ اس نے روپے بھر کی طالبان کو مدد کی ہو تو بتائے. اللہ تعالیٰ نے ایسے ہی پٹوایا جیسے ابرہا کے ہاتھیوں کو ابابیلوں سے پٹوایا تھا. وہ ہاتھی جن کے ناخن کے برابر بھی جو ہے وہ ابابیل نہیں تھی, انہوں نے بھرکس نکال دیا تھا. آج دنیا میں کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ جی کیونکہ امریکہ سٹنگر دے رہا تھا, کیونکہ امریکی ڈالر آ رہے تھے, سعودی امداد آ رہی تھی, مصری امداد آ رہی تھی, بلو پائپ آ رہے تھے, جو ہے دیگر جو ہے ایکوپمنٹ ملان پائپ وہ جو ہے وہ میسائل آ رہا تھا. بالکل صحیح عبداللہ حمید گل صاحب, آج کے جو ابابیل ہیں وہ طالبان ہیں, اور ابراہا امریکہ جو وقت کی جیسے ہم کہہ سکتے ہیں نام نہاد سپر پاور تھا, ذلیل و خوار ہو کر رسوا ہو کر اب نکل رہا ہے. بالکل آپ کا تجزیہ بالکل درست ہے. عبداللہ حمید گل صاحب, بہت شکریہ آپ کے قیمتی وقت کا. حافظ زین صاحب, عبداللہ گل صاحب نے جو بات کی کہ CIA کی جانب سے پاکستان میں کچھ یوٹیوبرز کو, کچھ اینکرز کو جو بڑے سیکولر لبرل ہے, جو مغرب زادے جن کو کہا جائے, ان کو پیسہ دے دیا گیا ہے کہ وہ طالبان کی حکومت کے خلاف فل پروپیگنڈا کریں. کیا کہیں گے اس پر آپ؟ یہ عبداللہ حمید گل صاحب نے شام صاحب بہت بڑی خبر جو ہے وہ ہمارے ناظرین تک اور آپ کے ناظرین تک پہنچائی ہے کہ یوٹیوبرز کو اور کچھ میڈیا اینکرز کو پیسے دے دیے گئے ہیں. آپ کو یاد ہوگا سابق DG ISI آصف غفور ہمیشہ یہ بات کرتے تھے کہ پاکستان کے اوپر 5th جنریشن وارفیئر مسلط کی جاتی ہے, اور وہ 5th جنریشن وارفیئر یہی ہے. آپ گزشتہ ایک سال کے اندر انٹرنیشنل ایونٹس اٹھا کے دیکھ لیجئے کہ کس طرح پاکستان کو, پاکستان کی افواج کو بدنام کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. تو یہ خبر بہت بڑی ہے, لیکن پہلے پاکستان کے اندر بیٹھے ہوئے سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ
भारत से पैसे लेते थे। आपको अभी याद नहीं कि जब अफगानिस्तान में अफगान तालिबान ने कब्जा नहीं किया था तो किस तरह हमारे यहाँ यूट्यूबर और सोशल मीडिया एक्टिविस्ट मोहसिन दावड़ और अली नवाज और इन लोगों के कितने वो 3 इडियट जो है वो अब कहीं दिखाई नहीं देते, जिनको भारत पैसा देता था, जिनको एनडीएस देती थी पैसा, और वो पाक फौज के खिलाफ जो है वो भौंकते थे। वो तीनों कुत्ते जो थे वो पाक फौज के खिलाफ भौंका करते थे, लेकिन अब वो खामोश हो चुके हैं। किस तरह इनको डिफेंड किया जाता था? अब क्यों इनको डिफेंड किया जाता था? कौन इनको पाकिस्तान में बैठे हुए सहाफियों को पैसे देता था, पाकिस्तान में बैठे हुए सोशल मीडिया एक्टिविस्ट को पैसे देता था, ये हम सबको पता है। तो ये कोई पाकिस्तान के अंदर नई बात नहीं है। लेकिन एक चीज बड़ी जबरदस्त है कि अब आप देखें 2018 के बाद जिस तरह पाकिस्तान की अवाम में शऊर आया है, स्पेशली सोशल मीडिया को लेकर। आप देखिए कि पाकिस्तान की फौज के खिलाफ किस किस तरह का प्रोपेगेंडा नहीं किया गया। आपको याद है पाकिस्तान के आर्मी चीफ के मुतालिक किस तरह का प्रोपेगेंडा नहीं किया गया। तो ये हम लोग जो हमारा जो काम है कि हमने अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हो, टीवी चैनल्स हो, उनके जरिए लोगों को आगाह करना है कि क्या ठीक है क्या नहीं ठीक। और सीआईए के उन एजेंटों को जो हमारी सफों में जो साफी बनकर घुसे बैठे हैं, उनको एक्सपोज भी करना है, जैसा अब्दुल्ला मिदगुल साहब ने फरमाया। बिल्कुल बिल्कुल, ये हमारी जिम्मेदारी है। और दूसरी बात यह है कि आपको याद है कि अभी 2 हफ्ते पहले जब पाकिस्तान की हुकूमत ने एक पूरी चार्जशीट पेश की थी कि किस तरह ट्विटर के अकाउंट्स जो हैं वो भारत से यूज होते हैं, और आपको EU डिसइंफो लैब पता होगा कि किस तरह भारत जो है वो बाकायदा तौर पर सोशल मीडिया के ऊपर एक जंग पाकिस्तानियों के खिलाफ और पाकिस्तान की फौज के खिलाफ मुसल्लत करता है। ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीजें हैं, ये लोगों को समझ नहीं आएंगी इस वक्त। वो आजकल बड़ा श्याम साहब एक जबरदस्त मुहावरा चल रहा है कि हम जब छोटे थे तो कहते थे कि जो करवा रहा है अमेरिका करवा रहा है। अब अमेरिकन शहरी कहते हैं कि जो करवा रहा है पाकिस्तान करवा रहा है। अमेरिका के जो पढ़े लिखे लोग हैं ना, उनको इस बात का अंदाजा है कि पाकिस्तान ने इस सारे मामले में क्या रोल अदा किया है। वो अलग बात है कि हम जो है हमारे अपने सफों के अंदर बैठे हुए नाम नहाद सहाफी जो हैं वो तस्लीम करने को तैयार नहीं है। लेकिन हम लोगों को अंदाजा है कि अगर हमीद गुल मरहूम ने 20 साल पहले एक बात कर दी थी और 20 साल बाद वो बात मनोवन उसी तरह इंप्लीमेंट हो रही है, तो इसका मतलब यह है कि आपको अपनी एजेंसीज, आपको अपनी अफवाज को सलूट करना चाहिए। हाफिज जैन साहब, आपकी बड़ी गहरी निगाह है और आप यूट्यूब पर भी बड़े एक्टिव रहते हैं। हमें बताइएगा कि पंजशेर वादी में क्या सूरत हाल है? क्या मामला जो है वो मुज़ाकरात के जरिए से तालिबान हल करने में कामयाब हो जाएंगे? देखें, इस वक्त पहली दफ़ा हमें नज़र आ रहा है कि पहले तो हमें एडमिट करना चाहिए कि अफगान तालिबान की इस दफ़ा जो प्रोग्रेस है वो इतनी मैच्योर है कि खुद हम सहाफ़ी जो हैं वो अंदाज़ा नहीं कर सकते। यानी आपने कल अगर ज़बीउल्लाह मुजाहिद की प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनी हो, उससे पहले जो पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस ज़बीउल्लाह मुजाहिद ने की थी, अफगान 360 चैनल्स पर बराह रास्त थी और वो पश्तो जुबान में थी, ट्रांसलेटर ढूंढ रहे थे। और ये भी बड़ी ग्रेटनेस है कि वो अपनी जुबान को उन्होंने अहमियत दी है, तरजीह दे रहे हैं। और हमारे यहाँ पर जो अंग्रेजों के लेपालक हैं वो अंग्रेजी बोलने पर फख्र महसूस करते हैं। बिल्कुल ऐसा ही है। इस टाइम जो शाम साहब खबर है ना, खबर ये है कि अफगान जो तालिबान है वो उनकी हद्दुल इम्कान ये कोशिश है कि किसी तरीके से मुज़ाकरात के जरिए मामलात हल हो जाएं। लेकिन जो अमरुल्लाह साले हैं, जो इस वक्त अहमद मसूद और जो ताजिक जंगजू इस वक्त मौजूद हैं वादी पंजशेर के अंदर, उनको जो डीरेल कर रहे हैं, उनको जो मिस गाइड कर रहे हैं वो अमरुल्लाह साले हैं। और अमरुल्लाह साले के पीछे कौन है? अमरुल्लाह साले के पीछे भारत है। भारत की खुफिया एजेंसी के पैसे लगे हुए अमरुल्लाह साले के ऊपर। अमरुल्लाह साले वो बंदा है जिसकी ताजिकिस्तान के अंदर एम्बेसी में जिस दिन अशरफ गनी फरार हुए थे तो इनकी तस्वीर लगा दी गई थी। आपको पता है शाम साहब के ताजिकिस्तान के अंदर भारत की खुफिया एयरबेस है जो कि सपोर्ट कर रही है वादी पंजशेर के अंदर बैठे हुए लोगों को। उसकी बुनियादी वजह क्या है? अमरुल्लाह साले किसी सूरत नहीं चाहता कि भारत की जो इन्वेस्टमेंट है अफगानिस्तान के अंदर वो जाया हो जाए, चूंकि वो इन्वेस्टमेंट तालिबान क्या चाहते हैं? तालिबान चाहते हैं हद्दुल इम्कान उनकी कोशिश है कि मुज़ाकरात के जरिए हल हो। देखिए एक बात मुझे बताएं, उन्होंने पूरे अफगानिस्तान को चंद दिनों के अंदर फतह किया है। यानी सूबों के सूबे जो हैं वो घंटों के अंदर फतह हो रहे थे। और सुपर पावर, एक नाम नहा सुपर पावर थी जिसके पास लेटेस्ट इक्विपमेंट था, जदीद असला था, ड्रोन से, रॉकेट से। तो वादी पंजशेर को भी फतह करना मेरा ख्याल है कोई मसला नहीं है, नामुमकिन बात नहीं
कोशिश ये की जा रही है कि खून रेजी ना हो, कोशिश ये की जा रही है कि लोग शहीद ना हो, लोगों को नुकसान ना हो, पुरअमन तरीके से ये ट्रांजिशन मुकम्मल हो जाए। और वो कौन लोग हैं, वो कौन से ऐसे लोग हैं जो बैरूनी फंडिंग लेकर ये चाहते हैं कि अफगानिस्तान के अंदर अमन ना हो, वही वादी पंचे। बिल्कुल से हम दुआ गो हैं कि अल्लाह ताला तालिबान की इन कामयाबियों को बरकरार रखे। नाज़रीन, हमें एक ब्रेक पर जाना है और ब्रेक से वापस आएंगे तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की 3 साल कारकर्दगी के हवाले से भी बात होगी। हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 3 साल मुकम्मल हो चुके हैं। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने हुकूमत की 3 साल कारकर्दगी रिपोर्ट पेश की। अपोजिशन को कड़ी तनकीद का निशाना बनाया। इस्लामाबाद के कन्वेंशन सेंटर जिसकी तामीर नवाज शरीफ साहब के दौर में हुई थी, वहाँ पर खड़े होकर अपनी हुकूमत की कारकर्दगी गिनवा रहे थे और अपोजिशन को कड़ी तनकीद का निशाना बना रहे थे। ये कहा गया कि जब हम हुकूमत में आए तो फॉरेन एक्सचेंज नहीं था, कर्जों की वापसी के लिए पैसे नहीं थे, करंट अकाउंट का सबसे बड़ा खसारा हमें मिला। सऊदी अरब, यूएई, चाइना अगर हमारी मदद ना करते तो रुपया मजीद गिर जाता। मजबूरन में हमें IMF के पास जाना पड़ा, वो IMF जिसके खिलाफ इमरान खान साहब बयान देते रहे कि हमें कशकोल नहीं उठाना चाहिए और साबिका हुकूमतों को शदीद तनकीद का निशाना बनाते रहे। फिर महंगाई के हवाले से भी तनकीद का निशाना बनाते रहे। फिर यह भी कहा गया कि जो हुक्मरान अपने अवाम का ख्याल नहीं रखते वो सही हुक्मरान नहीं होते। लेकिन आज हम देखें तो मुल्क के अंदर महंगाई में भी इजाफा हो चुका है, बेरोजगारी में भी इजाफा हो चुका है, लॉ एंड ऑर्डर की जो सिचुएशन है वो भी ठीक नहीं है। लेकिन वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से कहा गया कि हमारा जो GDP है वो 4% से कुछ बेहतर हुई है, कुछ आगे बढ़ी है और 20 अरब डॉलर से ज़्यादा ज़खायर हो चुके हैं। गुज़श्ता दिनों IMF की जानिब से भी पाकिस्तान को पैसे दिए गए हैं। तो ये तमाम तर सूरत हाल, इस पर हम बात करेंगे हाफिज़ ज़ैन साहब से। हाफिज़ ज़ैन साहब, 3 साल PTI की कारकर्दगी कैसे एनालाइज करेंगे, कैसे देखते हैं? अच्छी रही कारकर्दगी, ज़्यादा अच्छी नहीं रही, बहुत बुरी रही, बहुत बुरी नहीं रही? देखें शाम साहब, मेरा ख्याल है इसका फैसला तो करना है अवाम ने, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इक़्तिदार के अंदर लेकर आए हैं, जिन लोगों ने वोट दिए हैं, और पाकिस्तान की अवाम वो ये फैसला करेंगे कि पहले 3 साल की कारकर्दगी कैसी रही है इमरान खान साहब की हुकूमत की। लेकिन एक चीज़ जो है वो बड़ी मायूस कुन है, मतलब आज जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत को 3 साल हो गए हैं। मैं ये एक्सपेक्ट करता हूँ कि पाकिस्तान का वज़ीर आज़म अपने 3 साल दौरे इक़्तिदार की कारकर्दगी जब पेश करेगा तो कम अज़ कम माजी की हुकूमतों पर क्रिटिसाइज नहीं करेगा। ठीक है, आपने पहले साल आपने हुकूमत संभाली, आपने बड़ा क्रिटिसाइज किया, आपने कहा कि पिछले 10 साल जो हैं वो पाकिस्तान के साथ बड़ा बुरा सलूक हुआ, पाकिस्तान को लूटा गया, मान लिया आपकी बात। आपने दूसरे साल जब मुकम्मल हुए तब भी आपने ये जवाब पेश किया कि हमें पाकिस्तान जो है वो करप्ट पाकिस्तान मिला था, पाकिस्तान की मईशत तबाह मिली थी, तब भी मान लिया। लेकिन अब आप ये जवाब कब तक लोगों को पेश करेंगे? वो कहते हैं कि जब पहला साल था पलवामा हो गया, उसको गुजर गया, दूसरा साल था कोरोना आ गया, इसमें कोई शक नहीं पाकिस्तान की शाम साहब पाकिस्तान की हुकूमत को, स्पेशली तहरीक इंसाफ को बहुत चैलेंजेस का सामना था। मान लिया कि पाकिस्तान के पहले जो 2 साल थे तहरीक इंसाफ की हुकूमत में, उसमें बहुत बड़े आलमी चैलेंजेस है। जैसे पुलवामा का वाकया था, वो पाकिस्तान और इंडिया, आपको याद होगा कि एक बिल्कुल हेड टू हेड हो चुके थे। उस टाइम जो है वो क्योस सी सिचुएशन थी, पता लग रहा था कि कुछ भी हो सकता है। दूसरा साल जो था वो कोरोना वायरस ने जहां पर पूरी दुनिया की मईशत को तबाह किया, पाकिस्तान को भी बहुत ज्यादा उसका नुकसान हुआ। तीसरा साल अब आ चुका है। लेकिन एक चीज जो बड़े बड़े 3 साल खत्म हो गए, चौथा साल शुरू हो गया। एक चीज जो लोगों को डिस्कस करनी चाहिए कि क्या आज के दिन हमें तहरीक इंसाफ की हुकूमत की सिमत नजर आई है दुरुस्त? देखिए, एक चीज है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने मईशत ठीक करने की कोशिश की, दूसरी चीज यह है कि आलमी आफतें इतनी आई, इतने क्राइसिस आए कि वो मईशत ठीक नहीं हो सकी। जो इकोनॉमिक एनालिस्ट हैं वो ये कहते हैं कि पाकिस्तान की हुकूमत ने अपनी मईशत को ठीक करने की कोशिश नहीं की। 3 सालों में उसकी बुनियादी वजह क्या थी? वुज़रा खजाना जो है वो तो खजाना बदलेंगे। और दूसरी बात यह है कि अगर आप हुकूमत में आने के बाद ये कह रहे हैं कि हमें एक ऐसी मईशत मिली थी जो बिल्कुल बदहाल थी, हमें उसको ठीक करना था, तो आप तो 20 साल कोशिश करते रहे। कलामी हो रही है। लेकिन इस वक्त चूंकि तनकीद की गई अपोजिशन पर, तो हम अपोजिशन की कुछ जमातों से भी राब्ता कर रहे हैं कि ये तनकीद क्यों की गई। चौधरी असलम गिल साहब है, सीनियर रहनुमा है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के। अस्सलाम वालेकुम चौधरी साहब।
جی وعلیکم السلام. بہت شکریہ سر آپ کے قیمتی وقت. آپ سے جانا چاہیں گے 3 سالہ کارکردگی پی ٹی آئی کی کیسے دیکھتے ہیں؟ وہ تو کہتے ہیں کہ یہ سارا کا سارا ملبہ جو ہے وہ سابق حکمرانوں کا ہے، جو ماضی میں حکمران تھے، جو آج اپوزیشن پارٹی ہیں، ان کا کیا جا رہا ہے کہ پاکستان کی معیشت خراب ہو گئی، ملک میں امن و امان خراب ہو گیا اور پاکستان جو ہے وہ اندھیروں میں چلا گیا تھا. اب تحریک انصاف اسے بہتر کر رہی ہے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے مجھے یہ موجودہ حکومت جو ہے یہ ان کی 3 سالہ کارکردگی پر آپ بات کی ہے. آپ نے سنا ہوگا آج جو پاکستان کا پرائم منسٹر ہے اس کی تقریر تو آپ نے سنی ہوگی آج. جی ٹھیک ہے نا، آپ میڈیا ہیں. مجھے یہ بتائیں کہ یہ موصوف آج جو تقریر کر رہے تھے وہاں پہ، جو فلم، جو ایک ڈرامہ نما فلم، جو فلاح فلم چلا رہے تھے وہاں پہ، وہی باتیں این آر او کی، وہی جناب علی، وہی پروپیگنڈا آصف علی زرداری کے خلاف، وہی پروپیگنڈا آصف علی زرداری صاحب کی بہن کے خلاف، وہی باتیں، وہی پرانی، وہی سٹیکر، وہی آوازیں. میں سمجھتا ہوں کہ یہ بڑا حوصلہ ہے اس بندے کا. یہ جعلی وزیر اعظم جو ہے، اس نے پاکستان کی گردن کے اوپر بیٹھ کے جو سونامی جو لے کے آیا، یہ میں سمجھتا ہوں کہ آج کی صرف ایک ڈاکومنٹری فلم بنائی گئی ہے. باتیں وہی ہیں. این آر او نہیں دوں گا، یہ سابقہ حکومت نے تباہ کر دیا ہے، سابقہ حکومت لوٹ کے کھا گئی ہے، سابقہ حکومت چور ہے، فلانے. میں پوچھنا یہ چاہتا ہوں، اس 3 سالہ جو یہ ڈینگے مار رہے ہیں ان سے میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ آج بھی اس نے کہا ہے گھبرانا نہیں ہے. جی ٹھیک ہے جی. یہ حکومت نے، لیکن عوام تو چوہدری صاحب گھبرا رہے ہیں. عوام تو بڑھتی ہوئی مہنگائی سے گھبرا رہے ہیں، بے روزگاری سے گھبرا رہے ہیں. وہ جو نوکریاں ملنی تھی وہ نہیں مل رہی. وہی ڈرامے، وہی گانے، وہی عطا اللہ عیسیٰ خلوی، وہی ابرار الحق، وہی ڈرامے، وہی چیزیں، وہی فلم. یہ ایک فلاپ فلم آج انہوں نے ایک ڈرامہ جو ہے 3 سال کا نقشہ کھینچنے کی کوشش کی. حالانکہ پاکستان آپ دیکھتے ہیں کہ کل بھی ڈالر کا ریٹ بڑھ گیا. جب ڈالر کا ریٹ بڑھ گیا ہے، پاکستان کی کرنسی کم ہو گئی ہے، تو یہ اربوں روپے جو ہیں، اربوں خربوں روپے کا قرضہ بڑھ گیا ہے. صحیح جناب یہ پرائم منسٹر پاکستان کی کرتوت کا، اس کی حکومت کے 3 سال میں چینی 50 روپے کلو بڑھ گئی ہے. گھی 179 روپے 80 روپے بڑھ گیا ہے کلو. آٹا جو تھیلا ہے وہ 362 روپے مہنگا ہو گیا ہے. دال ماش 95 روپے کلو مہنگی ہو گئی ہے. مسور کی 43 روپے مہنگی ہو گئی ہے. مونگ کی 68 روپے، چنا 29، بکرا گوشت 337 روپے، گائے کا گوشت 169 روپے، مرغی کا گوشت برائڈر 37 روپے مہنگی ہو چکی ہے. مجھے یہ بتائیں، دودھ، دہی، انڈے، سبزیاں، پھل بھی مہنگے ہیں. 2 ہفتے میں لہسن جو ہے وہ 70 روپے، ٹماٹر 30 روپے مہنگے ہو گئے. ادارہ شماریات کی یہ وہ بتا رہے ہیں. پہلی بات تو یہ ہے، میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہر ہفتے، ہر مہینے میں 5 دفعہ بجلی کا جو ہے ریٹ بڑھتا ہے. 4-5 دفعہ سوئی گیس کے بل بڑھتے ہیں. پاکستان کے اندر یہ سونامی کا راستہ جو ہے، یہ عوام کی چیخیں، عوام کی بددعائیں جو ہاتھ اٹھا کے اس حکومت کو دے رہے ہیں، ان کے کان بھی بند ہیں، ان کی آنکھیں آگے بھی پردہ آ چکا ہے. لیکن چودھری صاحب بالکل درست فرمایا، لیکن اپوزیشن کا کردار کیا رہا ان 3 سالوں میں؟ ہم نے تو دیکھا پی ڈی ایم بنی، اس کے بعد اختلافات کا شکار ہو گئی، بلاول صاحب اور مریم صاحبہ کے اختلاف ہو گئے. تو حکومت کو ٹف ٹائم کون دیتا جب اپوزیشن ہی تتر بتر ہے؟ مختلف پارٹیوں کا ایک گروپ تھا. اس میں اگر پی ڈی ایم میں کچھ تھوڑی توڑ پھوڑ ہوئی ہے، مگر پی ڈی ایم کا جو پارٹیاں تھی، چاہے وہ پیپلز پارٹی ہو، اے این پی ہو یا باقی جماعتیں ہیں، ان کا موقف اس حکومت کے خلاف سب کا ایک ہے. لیکن ہمیں تو ایسا دکھائی دیتا ہے کہ ہر جو سیاسی جماعت ہے، جن میں پیپلز پارٹی ہو یا نون لیگ ہو، وہ اپنے مقاصد حاصل کرنے کے لیے جو ہے وہ اپوزیشن کر رہی ہے. جہاں پر ان کو ایڈوانٹیج حاصل کرنا ہوتا ہے، کوئی فائدہ حاصل کرنا ہوتا ہے، وہ حکومت کا ساتھ بھی دے دیتی ہیں. بالکل. میں تو یہ جو سب سے پوچھنا چاہ رہا تھا کہ جو ہمیں 2013 سے 2018 تک عمران خان کی اپوزیشن نظر آئی تھی، ہم تو ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ 2018 میں جب عمران خان صاحب کی حکومت بنے گی تو اس سے مضبوط اپوزیشن نظر آئے گی. کچھ کہنا چاہتا ہوں جی جوئی صاحب. جی پیپلز پارٹی ہو یا باقی جماعتیں جو ہیں، جو اسمبلی کے اندر، وہ اسمبلی کے اندر بھی اس کو ایکسپوز کرتی ہیں، باہر بھی کرتی ہیں.
یہ حکومت جو ہے، اس حکومت نے آج تک اس مہنگائی کے علاوہ یہ BRT کا جو بنا تھا اس کا کیا بنا، معلوم جبہ کا کیا بنا، بلین ٹری منصوبہ کا کیا بنا، ڈالر کے ریٹ بڑھتے جا رہے ہیں، بیرونی کرنسی کے ریٹ بڑھتے جا رہے ہیں، وہ جو کارٹل بنا ہوا تھا چینی کا، آٹے کا، گندم کا، دوائیوں کا، وہ کارٹل توڑا، کسی کو پکڑا، کیا کیا؟ یہ تو اچھا، میڈیا کے اوپر بھی جو ہے نا چوہی صاحب، میڈیا کو بھی دباؤ میں لانے کے لیے موجودہ حکومت کی جانب سے بہت اقدامات کیے گئے. میڈیا بھی اب جو ہے وہ خوف زدہ دکھائی دیتا ہے کہ جو ان کے خلاف بولتا ہے پکڑ کر جو ہے وہ اس کو بھی مقدمات کا سامنا کرنا پڑ جاتا ہے. میڈیا کے حوالے سے بھی قانون سازی ہو رہی ہے، لیکن ہم تو عوام کی اگر بات کریں تو وہ تو اپوزیشن جماعتوں کی طرف دیکھ رہے ہیں، آپ کی طرف دیکھ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی آ گیا ہے، رہنمائی کرے. مظاہرے نہیں ہم نے دیکھے مہنگائی کے خلاف کوئی بھی. یہ کرنا چاہتا ہوں کہ کرپشن کا ریٹ جو ہے، جتنی اس ملک میں اب کرپشن ہو رہی ہے نا، اس کی مثال پورے پاکستان کے اندر پوری تاریخ میں نہیں ملی. صاحب کتنی دفعہ احتجاج کیا ہے کرپشن کے خلاف؟ پیپلز پارٹی نے احتجاج کتنی دفعہ کیا ہے سر؟ ایک سوال اور ان سے کر لیں. جی جی جی. بھائی 1 کروڑ نوکریاں کہاں ہیں؟ پاکستان کے عوام تو بیچارے بے حال ہو گئے نوکریاں ڈھونڈ ڈھونڈ کے. 50 لاکھ گھر کہاں ہیں؟ اچھا بالکل، یہ سوال بھی ہم ان سے کریں گے، لیکن چوہی صاحب آپ سے یہ سوال ہے کہ بلاول زرداری صاحب مہنگائی کے خلاف کتنی بار سڑکوں پر نکلے، کس کس شہر میں انہوں نے ریلیاں نکالی، پیپلز پارٹی کن کن شہروں میں متحرک ہوئی، اور اپوزیشن جماعتوں کا کیا کردار رہا اس حکومت کے ان عوام دشمن اقدامات کے خلاف؟ اوورآل متحرک ہے پیپلز پارٹی. انشاءاللہ چیئرمین جناب بلاول بھٹو زرداری صاحب پیر کو ملتان پہنچ رہے ہیں. وہ 5-6 دن وہاں پہ رہیں گے. بڑے بڑے لوگ جو ہیں پارٹی کے اندر شمولیت اختیار کر رہے ہیں، وہاں پہ وہ اس حکومت کو ایکسپوز بھی کریں گے، مہنگائی کے خلاف بات بھی کریں گے. انشاءاللہ وہ سینٹرل پنجاب میں بھی آئیں گے، اسلام آباد بھی آئیں گے. یہ سارا کام شروع ہونے ہو رہا ہے. بہت شکریہ آپ کا. چودھری اسد گل صاحب سینئر رہنما پاکستان پیپلز پارٹی ہمارے ساتھ تھے، اپنی اوپینین دے رہے تھے اور کہہ رہے تھے کہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ دوبارہ متحرک ہونے جا رہی ہے. حافظ عین صاحب، اپوزیشن کے کردار کو آپ کیسے بات تو یہ ہے کہ اپوزیشن جو ہے وہ اس ملک میں ہے ہی نہیں. 2013 سے 2018 تک جو ہمیں اپوزیشن نظر آتی تھی نا، ہم ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ بعد میں بھی اسی طرح کی تگڑی اپوزیشن کا سامنا تحریک انصاف کو کرنا پڑے گا. لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ بالکل آپ نے دیکھا، آپ شہباز شریف صاحب کو دیکھ لیجئے کہ پی ایم ایل این کے اندر کتنے گروپس بن چکے ہیں. پارلیمنٹ کے اندر ایک گروپ ہے، پارلیمنٹ کی باہر کی سیاست کے اندر ایک گروپ ہے. آپ پیپلز پارٹی کو دیکھ لیجئے، پیپلز پارٹی جو ہے وہ اس نے خود کو صرف سندھ تک محدود کر دیا ہے. کوئی ایک احتجاج جو ہے مہنگائی کے خلاف، کوئی ایک احتجاج کرپشن کے خلاف نظر نہیں آیا. اگر کوئی جماعت ہے جس نے واقعی احتجاج کیا ہے تو وہ جماعت اسلامی پاکستان ہے، جس کا یوم تاسیس بھی ہے اور انہوں نے سڑکوں پر نکلے ہیں. سراج الحق صاحب نے مظاہرے بھی کیے ہیں اور یہ ہم بالکل فیئر انالیسس کر رہے ہیں. حافظ عین صاحب بالکل ایسا ہی ہے. جماعت اسلامی کو بالکل اس بات کا کریڈٹ دینا چاہیے کہ مہنگائی ہو، کرپشن ہو، جو بھی آپ دیکھیے کہ جماعت اسلامی گزشتہ 3 سالوں کے اندر، صرف ہم تحریک انصاف کی حکومت کی اگر بات کریں تو اگر کوئی اپوزیشن لگی ہے عوام کو تو وہ جماعت اسلامی لگی ہے. لیکن ایک بات ہے شام صاحب بڑی غور طلب ہے کہ لوگ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ جن حکمرانوں نے کئی دفعہ باریاں لی وہ اب کیوں خاموش ہو گئے ہیں، وہ کیوں صرف انتخابی سیاست کرتے ہیں. ہمیں کیوں مریم نواز تبھی نظر آتی ہیں جب آزاد کشمیر کے اندر الیکشن ہوتا ہے، جب بائی الیکشن کسی اور وہ بھی اداروں کے خلاف بولتی ہیں اور پھر ہار جاتے ہیں، پھر چپ کر کے بیٹھ جاتے ہیں. کیوں ہمیں کوئی ایک دفعہ شہباز شریف صاحب کا اس دفعہ کیمپ نظر نہیں آ رہا جو زرداری صاحب کے دور میں ہمیں نظر آتا تھا؟ لوڈ شیڈنگ کے خلاف شہباز شریف صاحب باہر نکل آتے تھے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک پلینگ فیلڈ عمران خان صاحب کی حکومت کو دی جا رہی ہے. جو آپ نے پہلے بات کی نا کہ جب ان کو مفاد ہوتا ہے یہ پارلیمنٹ کے اندر بھی اکٹھے ہو جاتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہوا کہ حکومت سینٹ میں ان کو ووٹ دیتے رہے ہیں. صاحب 3 سالوں میں حکومت ناکام نہیں ہوئی، اپوزیشن ناکام ہوئی. اپوزیشن اتنی ناکام تھی کہ انہوں نے حکومت کو کوئی ٹف ٹائم نہیں دیا. اس وجہ سے حکومت پر کوئی چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے. میں اور آپ آواز اٹھا سکتے ہیں لیکن پارلیمنٹ کے اندر جو لوگ قانون سازی کرتے ہیں، جن لوگوں نے حکومت سے سوال پوچھنا ہے، وہ لوگ خاموش ہیں. بالکل صحیح. بہت شکریہ حافظ عین صاحب. وقت کی کمی ہے ورنہ گفتگو کو اور بھی آگے بڑھاتے. ناظرین اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی ناصر اور احتشام الرحمان کو ٹاک ٹو ڈے سے اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.